सल्लल्लाहु अला हबीबिही सैयदना मुहम्मद व आलिहि व सहाबिहि वसल्लम। ये हज़रत अनस बिन मालिक की दुआ है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादमे ख़ास थे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में 10 साल रहे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी वालदा की दरख्वास्त पर उनको दुनिया व आखिरत की खैर की दुआ से मुशर्रफ फरमाया और अल्लाह ताला ने उनकी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से उनके माल और उनके उम्र और उनकी औलाद में अजीम बरकत अता फरमाई। चुनाचे उन्होंने 100 साल की उम्र पाई और उनकी औलाद में की तादाद 100 को पहुंची, जिनमें 73 मर्द थे और बाकी औरतें, और उनका बाग साल में 2 बार फल लाता। ये दुनिया की बरकत थी जो कि उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ से हासिल हुई, और बाकी आखिरत की बरकत का अंदाज़ा कौन कर सकता है। शेख जलालुद्दीन सयूती जलीलुल कदर हाफिज़ हदीस हैं। उन्होंने जमुल जवामे में नकल किया है, किताबुल सवाब में वो लिखते हैं कि एक दिन हज़रत अनस हजाज बिन यूसुफ सकफ़ी के पास बैठे थे। हजाज ने हुक्म दिया कि इनको मुख्तलिफ़ किस्म के 400 घोड़ों का मुआयना कराया जाए। हुक्म की तामील की गई। हजाज ने हज़रत अनस से कहा, फरमाइए, अपने आका यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भी इस किस्म के घोड़े और नाजो नेमत का सामान कभी आपने देखा? फरमाया, बाखुदा यकीनन मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इससे बदरजा बेहतर चीज़ें देखी, और मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि आप फरमाते थे कि जिन घोड़ों की लोग परवरिश करते हैं, इनकी 3 किस्में हैं। एक शख्स घोड़ा इस नीयत से पालता है कि हक ताला के रास्ते में जिहाद करेगा और दादे शुजात देगा। इस घोड़े का पेशाब, लीद, गोश्त, पोस्त और खून क़यामत के दिन तमाम इसके तराजुए अमल में होगा। और दूसरा शख्स घोड़ा इस नीयत से पालता है कि ज़रूरत के वक्त सवारी किया करे और पैदल चलने की जहमत से बचे, तो इसका ना सवाब का मुस्तहिक है और ना अजाब का। और तीसरा वो शख्स है जो घोड़े की परवरिश नाम और शोहरत के लिए करता है, ताकि लोग देखा करें कि फ़लाँ शख्स के पास इतने और ऐसे ऐसे उम्दा घोड़े हैं, इसका ठिकाना दोज़ख में है, और हिजाज तेरे घोड़े इसी किस्म में दाखिल हैं। हिजाज ये सुनकर भड़क उठा और उसके गुस्सा की भट्टी तेज हो गई और कहने लगा, ए अनस, तुमने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो खिदमत की है, अगर इसका लिहाज ना होता, नीस अमीरुल मोमिनीन अब्दुल मलिक बिन मरवान ने जो ख़त मुझे तुम्हारी सिफारिश और रियायत के बाब में लिखा है, इसकी पासदारी ना होती तो नहीं मालूम आज मैं तुम्हारे साथ क्या कर गुजरता। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, अल्लाह की कसम, तू मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता और ना तुझ में इतनी हिम्मत है कि तू मुझे नज़र बद से देख सके। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चंद कलमात सुन रखे हैं। मैं हमेशा उन्हीं कलमात की पनाह में रहता हूँ, और उन कलमात की बरकत से मुझे ना किसी सुल्तान से खौफ है और ना किसी शैतान के शर से अंदेशा है। हजाज इस कलाम की हैबत से बेखुद और मबहूत हो गया। थोड़ी देर बाद सर उठाया और नहायत लजाजत से कहा, ए अबू हमजा, वो कलिमात मुझे भी सिखा दीजिए। फरमाया, तुझे हरगिज़ नहीं सिखाऊंगा, बखुदा तू इसका अहल नहीं। फिर जब हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु के वसाल का वक्त आया, तो अबान जो आपके खादिम थे हाजिर हुए और आवाज़ दी। हज़रत ने फरमाया, क्या चाहते हो? अर्ज़ किया, वही कलमात सीखना चाहता हूँ जो हिजाज ने आपसे चाहे थे, मगर आपने इसको नहीं सिखाए। फरमाया, हाँ, तुझे सिखाता हूँ, तू इसका अहल है। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
10 برس خدمت کی ہے اور آپ کا انتقال اس حالت میں ہوا کہ آپ مجھ سے راضی تھے۔ اسی طرح تو نے بھی میری خدمت 10 سال تک کی ہے اور میں دنیا سے اس حالت میں رخصت ہوتا ہوں کہ میں تجھ سے راضی ہوں۔ صبح شام یہ کلمات پڑھا کرو، حق تعالی تمہیں تمام آفات سے محفوظ رکھیں گے۔ تو وہ کلمات یہ ہیں: اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، بسم اللہ علی نفسی و دینی، بسم اللہ علی اہلی و مالی، بسم اللہ علی کل شیء عطانی ربی، بسم اللہ خیر الاسماء، بسم اللہ رب الارض والسماء، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ داء، بسم اللہ افتحت وعلی اللہ توکلت، اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا، اسألک اللہم بخیرک من خیرک الذی لا یطیع غیرک عز جارک وجل ثناؤک ولا الہ الا انت اجعلنی فی عیاذک وجوارک من کل سوء من الشیطان الرجیم، اللہم انی استجیرک من جمیع کل شیء خلقت واحترس بک منہن واقدم بین یدای، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، عن امامی ومن خلفی وعن یمینی وعن شمالی ومن فوقی وتحتی۔ تو اس کا ترجمہ یہ ہے: اللہ کی ذات سب سے بڑی ہے، اللہ کی ذات سب سے بڑی ہے، اللہ کی ذات سب سے بڑی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نام کی برکت میری جان پر اور میرے دین پر، اللہ تعالیٰ کے نام کی برکت میرے گھر والوں پر، میرے مال پر، اللہ کے نام کی برکت ہر اس چیز پر جو میرے پروردگار نے مجھ کو عطا کی۔ اللہ تعالیٰ کے نام سے جو سب ناموں سے بہتر ہے، اللہ تعالیٰ کے نام سے جو رب ہے زمین و آسمان کا، اللہ تعالیٰ کے نام سے جن کی برکت سے کوئی بیماری نقصان نہیں پہنچا سکتی، اللہ تعالیٰ ہی کے نام کی برکت ہے میں نے شروع کیا اور اللہ ہی کی ذات پر میں نے بھروسہ کیا۔ اللہ ہی میرا پروردگار ہے، میں کسی کو اس کا شریک نہیں ٹھہراتا۔ اے اللہ، میں تیرے خیر کے وسیلے سے تجھ سے مانگتا ہوں وہ بھلائی جو تیرے سوا کوئی نہیں دے سکتا۔ تیری پناہ عزت والی ہے اور تیری ثنا بڑی ہے، اور کوئی معبود نہیں سوائے تیرے۔ مجھے اپنی پناہ میں لے لے ہر برائی سے اور شیطان مردود سے۔ اے اللہ، میں تیری پناہ لیتا ہوں ہر اس مخلوق سے جو تو نے بنائی، اور تیری حفاظت مانگتا ہوں ان سب سے، اور اپنے آگے رکھتا ہوں، یعنی اپنے لیے ڈھال بناتا ہوں اس صورت کو، جس کا ترجمہ یہ ہے: آپ کہہ دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، اس کی اولاد نہیں اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے اور نہ کوئی اس کے برابر کا ہے، اپنے سامنے سے، اپنے پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے، اوپر سے اور نیچے سے، اور امامی، خلفی، یمینی، شمالی، فوقی اور تحتی۔ ہر ایک کے بعد سورہ اخلاص ما بسم اللہ مکمل پڑھیے۔